अवुद أعوذ आइन अऊज़ु أعوذ بالله अऊज़ु أعوذ ज़ाल को नरम पढ़ना अऊज़ु أعوذ ए की आवाज़ ना أ- अऊज़ु أعوذ आइन की आवाज़ से गले से अदा हो أعوذ और शाबाश أعوذ अऊ अऊ أعوذ بالله लैनी ला बिल्लाही بالله من الشيطان मी की आवाज़ ना मिनश्शैतानिर من الشيطان निर्रजीम الرجيم शाबाश तस्मिया بسم الله लैनी ला بسم الله الرحمن الرحيم ये तो माँ को थोड़ा सा लंबा करो रहमानिर رحمن الرحيم निर की आवाज़ ना निर्रहीम الرحيم शाबाश ألف ए की आवाज़ ना अलिफ ألف अलिफ ألف फा की आवाज़ वाज़े हो अलिफ ألف ए की आवाज़ ना हो आ को लंबा नहीं करना अलिफ ألف शाबाश باء शाबाश आखिर में हमज़ा ना हो बा हमज़ा की आवाज़ ना हो आवाज़ आसमान में हवा में फैल जाए बा با शाबाश माशाल्लाह تا ثا جيم शाबाश ح आवाज़ आसमान की तरफ उठाओ ح हा ح शाबाश خ शाबाश खौ को और मोटा करें खौ خ नाक में आवाज़ ना जाए खौ خ माशाल्लाह دال زال ज़ाल का मखरज वाज़े हो ज़ाल زال माशाल्लाह را रो را زا ज़ा में सिटी की आवाज़ हो ज़ा زا जी سين सिटी की आवाज़ सी سين شين शाबाश صاد सिटी की आवाज़ पहले सौ सौ صاد और लंबा करो सौद صاد स्वाद के साथ वाव की आवाज़ ना हो ये स्वाद के साथ अलिफ लिखा हुआ ना अलिफ की आवाज़ हो सौद صاد अलिफ भी मोटा हो इसके साथ सौद صاد माशाल्लाह माशाल्लाह आगे صاد ये क्या صاد हाँ जुबान की करवट दाढ़ों के से जुबान की करवट बाएं वाली ऊपर वाले दांतों की जड़ों के साथ लगे वोद را वो ضاد अलिफ मोटा हो इसके साथ भी ضاد माशाल्लाह अभी मेहनत करेंगे तो और भी अच्छा हो जाएगा طا जी इसको ज़्यादा लंबा नहीं करना ये दो हरफी हरूफ है इसको एक अलिफ की मिक़दार लंबा करेंगे طا ओ طا शाबाश طا वा की पढ़ते वक्त जो ज़ुबान की नोक है सामने वाले चार दांतों के साथ वो طا नाक में आवाज़ ना जाए वो ظا वो ظا शाबाश इसके साथ भी अलिफ मोटा होगा वो ظا आगे عين आइन عين आगे عين गैन मोटा غين गैन नहीं غين गैन नाक में आवाज़ ना जाए गई غين अभी भी नाक में हल्की हल्की आवाज़ जा रही है غين मोटा गैन गैन غين आगे कीड़ी कैसा अपना पढ़वाओ चल फा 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 यहाँ तक ही था सबक ना आपका आगे
میرے ساتھ پڑھو. قاف. اس کو موٹا الف بھی موٹا ہوگا, اس کے ساتھ الف بھی موٹا ہوگا. قو. قاف. شاباش. کاف. کاف. اکثر بچے اس کو کیف پڑھتی ہیں, کیف نہیں پڑھنا, کا الف کی آواز ہے, یا کی آواز نہ ہو. کاف. کاف. لام. لام. میم. میم. نون. نون. ناک میں آواز نہ جائے. نو. نو. نو کی آواز بھی نہ ہو. نو اور ناک میں آواز نہ جائے. درمیان میں آواز رکھنی ہے کہ ناک میں بھی آواز نہ جائے اور نو کی آواز بھی نہ ہو. نون. نون. ابھی بھی ناک میں ہلکی ہلکی آواز آ رہی ہے اور مجہول بھی ہو رہا ہے نون. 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 ہاں ابھی اس میں ناک میں آواز آ رہی ہے. یہاں تک ہی کر لیتے ہیں, جو پیچھے ساری غلطیاں آئی ہیں اس کو بھی ایک دفعہ پڑھ لیجیے گا, ٹھیک ہے. رقت عيناي شوقا ولد عيبة ظرف